थैला जैसे ही पकड़ा तो उसको लगा जैसे उसकी अपनी जिंदा सलामत खोपड़ी जो इसके कंधों के ऊपर थी उसमें गर्मी सी भर गई हो। गर्मी लगने का ये सिलसिला जल्दी ख़त्म भी हो गया, मगर इन दोनों के दिल अब भी घबराहट से महसूस कर रहे थे। गोरकंद के मकान तक आने पर उसने इसको बाकी 500 रुपये पकड़ा दिए। बाइक स्टार्ट करके खोपड़ी वाला थैला मोटरसाइकिल की एक साइड पर लटकाया। जबकि वो रिजवान के घर के पास आए तो रिजवान उतर गया। तब आसिफ ने खोपड़ी रिजवान को पकड़ा दी। पहले तो रिजवान डरता रहा, मगर जब आसिफ ने उससे कहा तुम्हारे पास लॉक वाली अलमारी है तो मैं उसको अलमारी में रख कर लॉक लगा देना। मेरी अलमारी का लॉक ख़राब है तो इसको घर का कोई भी फ़र्द देख सकता है। रिजवान ये वजह सुनकर खोपड़ी अपने पास रखने पर मान गया। घर के अंदर जाकर इसने सबसे पहले थैला अलमारी में रख कर लॉक लगाया। खाना वगैरह खाकर अभी सोने ही जा रहा था कि अचानक उसको ज़ोरदार चीख की आवाज़ सुनाई दी। वो घबरा कर अपने कमरे से बाहर निकला तो उसके बड़े भाई अपने छोटे बेटे को ज़मीन से उठाते हुए नजर आने। क्या हुआ भाई जान? घबरा के बोला। इसी वक्त इसको अपने भतीजे के सर से खून निकलता दिखाई दिया। ये क्या हुआ भाई? वो चिल्लाया। जल्दी उससे मालूम हो गया कि इसका भतीजा सेहन से अंदर बरामदे में दाखिल हो रहा था कि इसके सर पर छत से सीमेंट का दरमियानी टुकड़ा टूट कर आ लगा, जिसकी वजह से इसका सर पर चोट आई है। फटाफट मोहल्ले के मकामी डॉक्टर को बुलाया गया, जिसने बच्चे को अपने छोटे से क्लिनिक पर ले जाकर इसकी मरहम पट्टी की। खुदा का शुक्र है कि सर की हड्डी टूटी नहीं, मकामी डॉक्टर बोला। बच्चे को घर वापस लाया गया तो काफ़ी रात हो चुकी थी। बच्चे को जो दवा दी गई थी उसमें सुकून की दवा शामिल होने की वजह से वो जब सोने लगा तो रिजवान खुदा का शुक्र अदा करते हुए अपने कमरे में आ गया कि बच्चा बच गया। कमरे में आकर उसको एक अजीब सा ख्याल आया कि आसिफ और उसने चूँकि मुर्दे की खोपड़ी निकाल दी थी कब्र से, तो हो सकता है घर में बच्चे को चोट लगी हो। उसके सर पर तो क्या ये कोई अजाब या इंतकाम है मुर्दे का? अभी वो सोच ही रहा था कि उसके मोबाइल पर आसिफ का फ़ोन आने लगा। आसिफ ने फ़ोन पर सबसे पहले नन्हे मियाँ की खैरियत मालूम की। तभी रिजवान ने उसको अपना ये ख्याल बताया, हो सकता है कि मुर्दे की रूह हमसे बदला ले रही हो, तभी तो उसके भतीजे के सर पर चोट लगी है। आसिफ ये सुनकर बहुत हंसा। अरे बाबा, ये 4G और 21वीं सदी है, या रूहें वगैरह नहीं इंतकाम लेती। वैसे भी ये कोई सन 1800 का ज़माना तो है नहीं जहाँ तुम मुझे मुर्दे और रूहों से डरा रहे हो। जनाब रिजवान साहब, मुस्तकबिल के डॉक्टर साहब, अगर तुम्हारा यही हाल रहा तो तुम आगे डॉक्टरी कैसे करोगे? तुम तो अपने मरीज़ को अगर किसी वजह से वो मर गया देख कर अस्पताल से भाग जाओगे। आसिफ रिजवान की बात पर दिल खोल कर हंसा। आखिर में उसने ये कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया। खोपड़ी निकाल कर सामने रख कर इसकी साख्त पर गौर करने का मंसूबा मेरा था। अगर मुर्दे को इंतकाम लेना है या डराना है तो मुझको डराए। आसिफ को क्या मालूम कि वो जिन बातों का मजाक में कह जा रहा था बहुत जल्द इनको सच करने वाली है। ओके, गुड बाय डॉक्टर रिजवान, कल मिलेंगे। मैं 10 बजे आपकी तरफ आऊँगा। ये कहकर उसने फ़ोन बंद कर दिया। रिजवान ने भी फ़ोन बंद करके एक तरफ रखा और फिर वो ये सोचते सोचते ही सो गया कि मैं बिला वजह डर रहा हूँ। भला जो ज़माना आजकल चल रहा है, इतने जदीद ज़माने में रूहों और मुर्दों का क्या डर। रिजवान का फ़ोन एक ज़ोरदार आवाज़ से बज उठा। वो गहरी नींद से थोड़ा सा जागा। फिर उसने एक हाथ आगे करके ये देखे बिना ही कि सख्त ख़राब मौसम में कौन इसको कॉल कर रहा है, उसने फ़ोन ऑफ कर दिया और सो गया। अभी उसको सोए 15 मिनट ही हुए थे कि इसके कमरे का दरवाज़ा एक धमाके से खुला। उसके बड़े भाई की बुखलाहट हुई आवाज़ ने रिजवान को जगा दिया। उसके सोए हुए दिमाग में रिजवान के बड़े भाई की आवाज़ जब आई तो वो उठकर बैठ गया। क्या हुआ भैया? रिजवान, जल्दी उठो। गहरी नींद से जागे रिजवान के दिमाग में ये बात आई कि कहीं उसके भतीजे की तबीयत तो मज़ीद ख़राब नहीं। भैया, क्या वसीम ठीक है? उसने पूछा। हाँ हाँ, वसीम ठीक है, तुम जल्दी बाहर आओ, आसिफ की तरफ जाना है। आसिफ की तरफ? क्यों, क्या हुआ? इस वक्त तो सुबह के 5 बजे। रिजवान, सादा सवाल मत करो, लगता है तुम्हारा दिमाग अभी तक सो रहा है। तुमको आसिफ के अब्बा ने फ़ोन भी किया था मगर तुमने फ़ोन ही ऑफ कर दिया। तब उन्होंने हमको इमरजेंसी इतला दी, आसिफ अब इस दुनिया में नहीं रहा। भैया ने एक बाम रिजवान के ऊपर गिरा दिया। आसिफ? आसिफ को क्या हुआ भैया? वो जुनूनी अंदाज से चिल्लाया। सब्र करो मेरे भाई। आसिफ रात कमरे में सोया था कि अचानक उसके कमरे से ज़ोरदार आवाज़ आई। तो उसके दोनों भाई और अब्बा उसके कमरे में जब गए तो उन्होंने एक होलनाक मंजर देखा कि कमरे की छत से पंखा टूटकर आसिफ के सर पर लगा हुआ है और बेचारा आसिफ सोते ही अपनी खोपड़ी टूट जाने से ये दुनिया छोड़कर चला गया।
رضوان نے یہ ہولناک بات سنی تو اس کا دل بھی ڈولنے لگا۔ بے ہوش ہوتے ہوتے اس کے دماغ میں صرف یہ بات چل رہی تھی کہ جس مردے کی کھوپڑی ان دوستوں نے نکالی تھی، آخرکار اس نے اپنا انتقام آصف سے بھی لے لیا۔ اب اس کی باری ہے۔ آصف کی کھوپڑی تو ٹوٹ گئی اور وہ دنیا چھوڑ گیا، مگر مردہ اب اس کو نہیں چھوڑے گا۔ جب رضوان کو ہوش آیا تو اس کے عزیز ترین دوست کا جنازہ تیار تھا۔ اگرچہ اس کی طبیعت بھی بہت خراب تھی، مگر اس نے ضد کر کے اپنے دوست کی ڈیڈ باڈی دیکھی۔ چہرہ تو کپڑے کے نیچے چھپا دیا گیا تھا، کیونکہ کھوپڑی کی ہڈی ٹوٹ جانے سے چہرہ دیکھنے کے قابل نہیں تھا۔ اتفاق دیکھیں، آصف کا جنازہ بھی اسی قبرستان میں گیا جہاں سے 24 گھنٹے پہلے کھوپڑی نکال کر لے گیا تھا، اور اس کی قبر بھی اسی ہی قطار میں تھی جس کے شروع میں آصف اور رضوان ایک پرانی قبر سے کھوپڑی نکال کر لے کر گئے تھے۔ آصف کے جنازے پر رضوان کو تو نہ لے جایا گیا کہ بے پناہ صدمے سے اس کی طبیعت خراب تھی۔ آصف کی المناک موت لوگوں کے لیے تو پنکھا گرنے سے ہوئی تھی، مگر صدمے سے گم سم رضوان اچھی طرح جانتا تھا کہ یہ پنکھا بھی مردے کے انتقام کی وجہ سے گرا تھا، اور گرا بھی ٹھیک اسی جگہ پر تھا، یعنی کھوپڑی پر۔ مردے کی بھی وہ کھوپڑی ہی نکال کر لائے تھے۔ آصف کی موت کے 3-4 دن بعد رضوان کی طبیعت قدرے بہتر ہوئی تو اس نے کھوپڑی والا تھیلا الماری سے نکالا۔ تب اچانک اسے محسوس ہوا کہ کھوپڑی کی آنکھوں کی جگہ سے روشنی سی نکل رہی ہے۔ اس نے باہر آ کر بائک سٹارٹ کی کہ گھر والوں سے بہانہ بنا کر قبرستان والی سڑک کی جانب آ گیا۔ قبرستان میں آ کر اس نے جب گورکن کو تلاش کیا تو معلوم ہوا کہ وہ قبرستان کے جنوبی کونے میں کام کر رہے۔ رضوان کا یہ پروگرام تھا کہ آج وہ کھوپڑی دے جائے اور 3-4 دن تک آ کر آصف کی قبر پر بیٹھ کر کافی دیر قرآن پاک پڑھے۔ گورکن جیسے ہی اس کو ملا، پہلے تو اس نے آصف کی المناک موت پر بے پناہ افسوس کا اظہار کیا۔ پھر جب رضوان نے اس کو کھوپڑی رات کو قبر پھر سے کھول کر اس میں رکھنے کا کہا تو وہ حیران ہوا۔ اس نے پوچھا، یہ تو آپ کو میڈیکل کے کاموں میں چاہیے تھی، اب کیوں واپس رکھنی؟ رضوان نے بہانہ بناتے ہوئے کہا کہ اس کو اب کالج والوں نے اپنے پاس سے انسانی ڈھانچے کے حصے دے دیے ہیں، تب یہ اس کو درکار نہیں۔ یہ جھوٹ بولتے ہوئے اس کو آصف یاد آیا کہ اس مانوس کھوپڑی نے اپنا انتقام لیتے ہوئے اس کو بھی اسی قبرستان میں پہنچا دیا جہاں سے وہ چند دن پہلے اپنے قدموں پر چل کر ہنستا مسکراتا کھوپڑی لے کر واپس گیا تھا۔ صاحب، گورکن کی آواز سے وہ دنیا میں واپس آ گئے ہو۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ آپ کھوپڑی واپس رکھ رہے۔ یہ تو آصف صاحب کے بار بار کہنے اور واقفیت کی وجہ سے میں نے نکال دی تھی، ورنہ ایسا کرنا بہت گناہ ہے۔ مردہ بھی ہے، بے چین ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے قبردین، تم یہ کھوپڑی والا تھیلا اور یہ رکھو 500 روپے۔ تم آج ہی رات کو قبر کھول کر اس کو اندر رکھ دینا، اور میرے نمبر پر اس کو مردے کے پاس رکھ کر ایک تصویر بنا کر مجھے ارسال کر دینا تاکہ مجھے اطمینان ہو جائے۔ اوکے صاحب۔ گورکن نے تھیلا اور 500 روپے پکڑے اور ان کو اپنی بیٹھک کی الماری میں رکھنے چل پڑا۔ ادھر رضوان قبرستان کے مین گیٹ پر کھڑی اپنی بائک کو سٹارٹ کر کے جب واپس مڑنے لگا تو اسے ایک قبر کا کنبہ نظر آیا، جس کو دیکھ کر اس کے دل کی دھڑکن بند ہونے لگی۔ بالکل نئی نئی قبر پر لگے کنبے پر لکھا تھا، آصف اظہر ولد اظہر شیخ، تاریخ وفات 28 جولائی۔ یہ تازہ قبر کھوپڑی کے انتقام کا ثبوت تھی۔